बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, रात गए पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर से कुछ अहम तरीन ख़बरें कि वहाँ पर इस वक्त शदीद तरीन जंग जारी है। पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर भी हमला हुआ, अफ़गानिस्तान की साइड से मार्टर गोलों का इस्तेमाल होता है और फिर उसके बाद वो कुछ हुआ जिसका डर था और पाक फौज ने एक मर्तबा फिर से जो पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर तबाही मचा कर रखती है। दहशत गर्दों की लाशें वहां पर बिछ गई हैं और चेक पोस्टों को तबाह कर दिया गया है। पाक अफगान बॉर्डर से इस वक्त क्या खबरें रिपोर्ट हो रही हैं और किस किस सेक्टर के ऊपर कहां कहां पर किस मकाम के ऊपर इस वक्त शदीद तरीन जंग जारी है, इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखी जाएंगी। और दूसरी जानिब अमेरिका और ईरान जंग की भी हम बात करते हैं और वो जंग बहुत खतरनाक तुराहे पर पहुंच गई है। और आज ईरान ने चाइना की खुफिया टेक्नोलॉजी की मदद से अमेरिका के जंगी जहाजों पर अटैक किया है, जिसके बाद पूरे का पूरे इसराइल के अंदर भी इस वक्त जो है वो सफ़े मातम बच गया। ये क्या मामला है, क्या माजरा है, आज कौन सी खुफिया टेक्नोलॉजी का ईरान की जानिब से इस्तेमाल हुआ है, इस हवाले से भी कुछ एक्सक्लूसिव खबरें आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब, सबसे पहले तो इस वक्त ईरान जो है और अमेरिका वो शदीद तरीन जंग के दहाने पर खड़े हुए हैं और आज भी अमेरिका से तकरीबन कोई 8 C-17 ग्लोब मास्टर जो कि असले के जहाज हैं, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन एयरक्राफ्ट प्लेन थे, वो मशरिक के वुस्ता पहुंचे, जिसमें जो है वो फौजी साजो सामान था, डिफेंस सिस्टम थे, मिसाइल से, ड्रोन से और दीगर सामान जो है उसमें लेस था। आज भी अमेरिका ने 8 असले के जहाज मिडल ईस्ट पहुंचाए हैं। और फिर दूसरी जानिब जो इसराइल का मीडिया रिपोर्टिंग कर रहा है वो भी बहुत खतरनाक है। इसराइल का मीडिया कहता है कि इसराइली इंटेलिजेंस एसेसेस, यानी कि इसराइल की जो इंटेलिजेंस है, उन्होंने ये असेस किया है द यूएस हैज द कैपेबिलिटी फॉर इंटेंसिव अटैक फॉर ओनली 5 to 4 days। यानी कि इसराइल का मीडिया कहता है कि एक हफ्ते तक अमेरिका ईरान के ऊपर बमबारी कर सकता है। जी हाँ, और फिर एक हफ्ते तक की क्या मामला है। और इसराइल के जो ब्रिगेडियर जनरल हैं उनकी जानिब से ये कहा गया कि ईरान के पास बायो वेपन्स मौजूद हैं। ट्रंप चेंजेस कोर्स ऑन ईरान एज इसराइली इंटेलिजेंस वांट मिसाइल्स could target cities behind Trump's rhetoric shift, and our intelligence estimate that Iran's regime is weakened by protests even as Israel warned retaliate would likely hit population center not military targets। वो कह रहे हैं कि इसराइल के पास कुछ खुफिया वेपन्स मौजूद हैं और ये वेपन्स जो हैं वो इंतहाई मोहलिक हैं। और ये इराक वार में भी इल्जाम लगाए गए थे कि इराक के पास ही वेपन्स हैं और ईरान जो है वो पॉपुलेशन यानी कि पॉपुलेटेड सिटीज के ऊपर अटैक कर सकता है हमारी, तो लिहाजा हमें ईरान को पहले कमजोर करना होगा। अब इराक के अंदर भी पहले ये हुआ था कि यही इल्जाम लगे थे कि इनके पास बायो वेपन्स मौजूद हैं, बहुत मौलिक होंगे, बहुत खतरनाक होंगे और ईरान के पास बैलिस्टिक मिसाइलों के इल्जाम भी लग रहे हैं। यानी कि ये मुकम्मल तौर पर इराक स्टाइल ऑपरेशन की खबर उस तरफ मामला जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ये इराक जंग के बाद ये पहली मर्तबा देखने को मिल रहा है जो अमेरिका ने आज हैवी डिप्लॉयमेंट 23 साल के बाद कर दी है। यानी कि पहले बमबारी होगी 4-5 दिन, ईरान को कमजोर करेंगे, वहां पर बगावत खड़ी करेंगे, उसके बाद ये अपनी फौजी जो है वो ईरान के अंदर उतारी जाएंगी। बिल्कुल डॉट से डॉट्स कनेक्ट करें, आपको उसी तरफ मामला जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और फिर ईरान ने भी खबरदार कर दिया कि हम इस खतरनाक तरीन जंग के लिए तैयार हैं और अगर हमारे ऊपर हमला हुआ तो हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, हम भी मुकम्मल तौर पर फिर तबाही फेरेंगे। ये ईरान ने जो है वो ऐलान किया है। दूसरी जानिब जो ईरान की खुफिया टेक्नोलॉजी की बात कर रहा हूँ कि चाइना की खुफिया टेक्नोलॉजी से अमेरिका के जंगी जहाज़ों पर अटैक होना, तो ये क्या खबर है। रॉयटर्स दुनिया का क्रेडिबल तरीन जरीदा है, उनकी जानिब से ये खबर दी गई है। वो ये कह रहे हैं कि ईरान इज क्लोज टू फाइनलाइजिंग डील with China to buy supersonic anti-ship missiles, source tell Reuters। सोर्सेज ने रॉयटर्स को बताया कि ईरान जो है वो चाइना से एंटी शिप सुपरसोनिक मिसाइल खरीद रहा है। द पॉसिबल सेल कम्स एट द यूएस नेवल फ्लीट मैसेज नियर द ईरानियन कोस्ट। अब चूंकि अमेरिका की जो नेवल फ्लीट है वो इस वक्त ईरान के उसने घेरा ले लिया। आप देखें इनका जराल्ड फोर्ड जो अमेरिका का दुनिया का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट करियर है वो पानियों में डिप्लॉय हो गया, वो टर्की पहुंच गया। 1-2 दिन के अंदर वो ईरान के करीब पहुंच जाएगा।
اور USS ابراہم لنکن، یعنی کہ 20,000 کے قریب ان 2 ایئر کرافٹ کیریئر کے اوپر امریکہ کے نیول فلیٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ وہاں پر تقریباً 150 کے قریب لڑاکا طیارے تعینات ہیں پانیوں کے اندر، اور پھر ڈرون میزائل، ٹوماہاک میزائل، سب کچھ وہ اسلحے سے لیس ہیں۔ اور اب چائنا نے ایران کو جو سپر سونک میزائل دیے ہیں، جو کہ امریکہ کا ڈیفنس سسٹم بھی اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا، وہ بڑی لو پرواز کرتے ہیں اور 250 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اینٹی شپ ہے، یہ کسی بھی امریکی جہاز کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ امریکہ جو چائنا ہے وہ ایران کو اب دینے جا رہا ہے۔ یہ ڈیل تقریباً فائنلائز ہو چکی ہے، رائٹرز کی جانب سے یہ جناب رپورٹ کیا گیا ہے۔ اب چونکہ پاکستان کے بارڈر پر بھی بات کر لیتے ہیں کہ پاکستان اور افغان بارڈر کے اوپر اس وقت شدید ترین جنگ جاری ہے، اور یہ اب جو خبریں آ رہی ہیں بڑی خوفناک قسم کی خبریں ہیں۔ سب سے پہلے میں وہ ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ بریکنگ نیوز، یہ خراسان ڈائری رپورٹ کر رہا ہے، a motor and rocket landed on Pakistani territory from Afghanistan in the جنوبی کندھو ایریا۔ یہ موٹر اور مارٹر گولے مارے گئے ہیں اور راکٹس مارے گئے ہیں پاکستان کے اندر، اور افغانستان کی سائٹ سے یہ اٹیک پاکستان پہ پہلے ہوا، اور یہ زخا خیل کا ایریا تھا، خیبر کا ڈسٹرکٹ تھا، اور پاکستانی ٹروپس نے، ہماری فوج نے وہاں پر دہشت گردوں کو اور افغان طالبان کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ پاک افغان سرحد پر تیرا پر افغان طالبان نے پاکستان پر بلا اشتعال فائرنگ کی، اور پاک فوج کی جوابی کارروائی اور توپوں کی گھرج وہاں پر دکھائی دی گئی ہے، اور افغان طالبان کی ایک چیک پوسٹ کو پاکستان کی فوج کی جانب سے پھر تباہ کر دیا ہے۔ یعنی کہ پہلے افغانستان کی سائٹ سے حملہ ہوا اور پھر پاکستان نے اس کو ریٹیلیٹ کیا ہے، اور ان کی ایک چیک پوسٹ جو ہے وہ بھی تباہ کر دی ہے۔ یہ وادی تیرا بارڈر سے بھی خبریں میں نے آپ کو دی، زخا خیل کا ایریا، خیبر ڈسٹرکٹ سے بھی خبر دی۔ اس کے بعد جو ترخم بارڈر ہے وہاں پر بھی شدید ترین جھڑپوں کی اطلاعات آ رہی ہیں، اور اس پر افغانستان کا میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے، ان کے جرنلسٹ بھی کہہ رہے ہیں کہ کلیشز آن ترخم بارڈر رپورٹڈ جسٹ ان، یعنی کہ ترخم بارڈر کے اوپر بھی شدید ترین جنگ جاری ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور لنڈی کوتل کا ایریا ہے، وہاں پر بھی خبر آئی کہ 1 افغان پوسٹ ڈسٹرائڈ بائی پاکستان آفٹر ایکسچینج آف فائر between افغان طالبان and پاکستان آرمی رپورٹڈ ایٹ لنڈی کوتل۔ لنڈی کوتل میں پاکستان کی فوج اور طالبان کے درمیان شدید ترین جنگ ہوئی، اور اس کے فائرنگ بھی ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد پاکستان کی فوج نے طالبان کی ایک چیک پوسٹ کو نشانہ بنا کر اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے، جس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی جناب ریلیز کر دی گئی ہیں۔ یہ بڑی جو ہے وہ خطرناک قسم کی جنگ ہے۔ باراگاہ سر کا ایریا ہے، مارو سر اور شاہ کوٹ، یہاں پر یہ 3 مقامات ہیں لنڈی کوتل کے جو پاک افغان بارڈر کے قریب بنتا ہے، وہاں پر بھی شدید ترین جنگیں جو ہیں وہ جاری ہیں، اور طالبان کی چیک پوسٹ سے نہ صرف تباہ ہوئی ہیں بلکہ 15 سے زائد طالبان پاکستان نے ڈرون سٹرائک کر کے ان کو بھی اس وقت جو ہے واسطے جہنم کر دیا ہے۔ وہاں پر لاشوں کی تعداد بھی متعدد لاشیں رپورٹ ہو رہی ہیں کہ طالبان جو ہیں وہ حاصل جہنم ہوئے ہیں، اور ان کو بھی پاکستان ڈرون سٹرائک کی جا رہی ہے، ان پر مکمل طور پر کسی بھی قسم کی کوئی ٹالرنس جو ہے وہ نہیں ہے۔ دوسری جانب ایک اور اہم خبر ہے کہ پاکستانی فورسز struck an افغان طالبان post with an ATGM fired by Pakistan Army. The entire Taliban post was destroyed along with the several others. یعنی کہ یہ متعدد طالبان کی چیک پوسٹ میں پاکستان نے ATGM فائر کیے ہیں، ان کے ذریعے تباہ کیا ہے، اور وہاں پر کیجولیٹیز بھی رپورٹ ہوئی ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ ٹیررسٹ کیمپوں کے اندر جو ہے وہ خوف کا عالم تھا، اور پھر وہاں سے وہ جوتیاں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ اب جو پنجاب کی سائڈ سے خبر آ رہی ہے کہ بکھر کا ایریا داجل چیک پوسٹ ہے، وہاں پر حملہ ہوا ہے دہشت گردوں کی جانب سے، 2 پولیس اہلکار شہید ہوئے ہیں اور 3 زخمی ہو گئے ہیں۔ یعنی کہ آپ دیکھیں کہ دہشت گردوں کے ہاتھ کہاں تک جا پہنچے ہیں، اور یہ اب حملے کرنا شروع ہو گئے ہمارے سیکورٹی فورسز کے اوپر۔ اب بکھر میں اٹیک ہونا یہ بہت خطرناک ترین سگنل ہے کہ نہ صرف افغان بارڈر کے اوپر جنگ چڑھ گئی ہے بلکہ یہ شہروں تک جنگ جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، ہمارے نوجوانوں کی حفاظت کرے، اور ہمارے وہ فوجی جوان یا پولیس کے جوان جو اس وقت دہشت گردوں سے اپنی جنگ لڑ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے۔ پوری قوم سے میری اپیل ہے کہ اس جو ہے وہ ویڈیو کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، اور ڈفرنٹ واٹس ایپ گروپ پہ شیئر کریں تاکہ قوم کو اندازہ ہو سکے کہ ہماری فوج کس قدر ایک سنگین ترین جنگ سے گزر رہی ہے۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔